24 मई 1998 PIA फोकर 27 जो कि गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कराची रवाना होने को तैयार खड़ा था। रवानगी से कबल जहाज़ में मामूल के मुताबिक ऐलान किया गया, ख़वातीनो हज़रात अपने हिफाजती बंद बांध लीजिए, हम बहुत जल्द अपने सफ़र को रवाना होने वाले हैं। इस छोटी सी एयरक्राफ्ट में 33 मुसाफिर सवार थे और अमला के 5 अफराद। शाम 5:30 बजे जहाज़ अपनी मंजिल कराची के लिए आसमान की जानिब बुलंद हुआ और इसे 6:30 बजे कराची पहुंचना था। परवाज के 20 मिनट के बाद एक दराज कद जवान उठा और काकपिट की जानिब बढ़ा। एयर होस्टेस खालदा आफरीदी ने सामने आते हुए गुजारिश की, सर आप तशरीफ़ रखें, काकपिट में आपको जाने की इजाज़त नहीं। वो शख्स इन्हें धक्का देकर हटाते हुए पायलट तक पहुंच गया और पिस्टल निकाल कर पायलट अजीज़ खान की गर्दन पर रखते हुए खबरदार किया कि वो इसके हुक्म का पाबंद है। इसी लम्हे इस दहशतगर्द के 2 साथी भी उठ खड़े हुए और पिस्टल मुसाफिरों पर तान लिए। इनमें से एक ने कुछ पैकेट जिस्म के साथ बांध रखे थे जो कि फटने वाला खतरनाक मटीरियल था। खौफ व हिरास की फजा जहाज़ में सरियत कर गई। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज़ को हुक्म दिया कि ये जहाज़ कराची नहीं इंडिया दिल्ली एयरपोर्ट जाएगा। इसने कैप्टन अजीज़ को गालियां दी और इन्हें गन पॉइंट पर धमकाया। कैप्टन ने जहाज़ में मुसाफिरों को आगाह किया, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जहाज़ हाईजैक हो चुका है और अब ये इंडिया जाएगा। दहशतगर्द ने कैप्टन को इंडियन एयरबेस राब्ता करके उतरने की इजाज़त मांगने को कहा। कैप्टन अजीज़ ने ज़ाहिरी तौर पर इजाज़त हासिल करने की कोशिश की और साथ ही जहाज़ की सिमत भी बदल दी। ये वो लम्हा था जब पाकिस्तानी एयरबेस हेडक्वार्टर में खलबली मच गई, क्योंकि रडार जहाज़ की सिमत बदलने की निशानदही कर रहा था और तमाम सिग्नल्स ट्रेस कर लिए गए थे। पाक एयरफोर्स के 2 फायर जेट F-16 इसी वक्त फ़ज़ा में बुलंद हुए और इनका हदफ था PIA फोकर को घेरना, जो किसी सूरत पाक सरजमीन से बाहर नहीं जा सकता था। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज़ को इंडियन हेडक्वार्टर राब्ता करने को कहा। उन्होंने इंतहाई शराफत से बज़ाहिर हुक्म की तकमील करते हुए अपने ही एयरबेस हेडक्वार्टर मिलाते हुए साथ एक मखसूस नंबर कोड बोला, जो मुहिस नंबर ही थे, लेकिन इस मखसूस कोड का मतलब था जहाज़ हाईजैक हो चुका है। कैप्टन साहब ने पूछा, क्या ये दिल्ली एयरपोर्ट है? लेकिन इसके साथ ही उन्होंने इंतहाई होशियारी के साथ राब्ता मुनक़ता कर दिया, ये जाहिर करते हुए कि दूसरी जानिब से कॉल को ड्रॉप किया गया है। ये सब सुनते ही एयरपोर्ट हेडक्वार्टर में आला हुकाम की अर्जेंट मीटिंग में एक एक्शन प्लान बनाया गया। ये मालूम हो चुका था कि दहशतगर्द जहाज़ इंडिया लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन एक्शन प्लान में फैसला ये हुआ कि फोकर को हैदराबाद सिंध एयरपोर्ट पर उतारा जाएगा। इसके लिए पुलिस फोर्स के आला तरबियत याफ्ता और ज़रार कमांडो फोर्स बटालियन से दस्ते मंगवा लिए गए। पाक आर्मी रेंजर्स का दस्ता भी हाई अलर्ट था। असल ड्रामा तो अब शुरू होने को था। कैप्टन अजीज़ खान अपने सिस्टम से मिलने वाले खामोश सिग्नल से जान चुके थे कि वो 2 अदद फायर जेट के घेरे में हैं, जिनका इल्म सिर्फ इन्हीं को था। अब उन्होंने दहशतगर्दों के लिए बहाना बनाते हुए कहा, हमारे पास ईंधन काफ़ी नहीं है जो हमें दिल्ली ले जा सके, हमें करीबी एयरपोर्ट से ईंधन और खुराक लेना पड़ेगी। हाईजैकर्स का ताल्लुक बलूचिस्तान स्टूडेंट तंजीम से था। वो हर सूरत जहाज़ न्यू दिल्ली ले जाना चाहते थे। इनके पास नक्शा भी था और वो नक्शा देखकर आपस में बातें भी कर रहे थे। वो बार बार नक्शा देखते हुए भुज एयरपोर्ट को नक्शे में देखकर जिक्र कर रहे थे। इनकी बातें सुनकर कैप्टन ने कहा कि इंडिया का भुज एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहां तक जहाज़ जा सकता है, लेकिन इसके लिए इंडियन हेडक्वार्टर से इजाज़त लेना होगी। अब अगला मरहला था भुज एयरपोर्ट राब्ता करके उतरने की इजाज़त ली जाए। कैप्टन अजीज़ जानते थे कि करीबी एयरपोर्ट सिंध का हैदराबाद एयरपोर्ट ही था। उन्होंने वहां राब्ता करते हुए ये पूछा, क्या ये भुज एयरपोर्ट है? क्या आप मुझे सुन सकते हैं? ये पाकिस्तानी हुकाम को इनका सीक्रेट सिग्नल था कि दहशतगर्द भुज एयरपोर्ट उतरना चाहते हैं। जवाब में ठेठ हिंदी में एक तरबियत याफ्ता एयरपोर्ट ऑफिसर ने कॉल हैंडल करना शुरू की। यहाँ से दहशतगर्दों ने इनसे मुज़ाकरात करना शुरू किए।
اور بتایا کہ وہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہاں 33 مسافر ہیں، 5 عملے کے لوگ ہیں۔ وہ حکومت پاکستان کے انڈیا کے مقابلے میں نیوکلیئر تجربے کرنے کے خلاف ہیں اور اس ہائی جیک سے وہ پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں کہ وہ یہ تجربہ نہ کرے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے جے ہند کے نعرے لگائے اور کہا کہ وہ انڈیا کی مدد کریں گے اور پاکستان کا یہ جہاز انڈیا لے کر داخل ہونا چاہتے ہیں، انہیں اجازت دی جائے۔ انہیں بھج ایئر بیس پر اترنے دیں کہ جہاز کو ایندھن اور مسافروں کو خوراک پانی چاہیے۔ انتہائی ہوشیاری سے آفیسر نے ٹھیٹھ ہندی زبان بولتے ہوئے دہشت گردوں کو تاثر دیا کہ وہ انڈیا سے بول رہا ہے۔ ساتھ میں اس نے ان سے انہی کی شناخت کے بارے میں پوچھا کہ وہ کون ہیں، ہم آپ پر اعتبار کیوں کریں۔ نتیجے میں دہشت گردوں نے اپنا نام اور رہائشی علاقوں کے بارے میں بتایا کہ وہ بلوچستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رکھتے ہیں۔ سیکورٹی افسران نے منٹوں میں ان کا ڈیٹا حاصل کر لیا۔ کچھ دیر کے بعد انہوں نے بتایا کہ پردھان منتری سے بات کرنے کے بعد ان کی ڈیمانڈ منظور کرتے ہوئے بھوج ایئرپورٹ اترنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ خوشی سے دہشت گردوں نے جے ہند اور جے ماتا کی جے کے نعرے لگائے، جبکہ دوسری جانب ہیڈ کوارٹر سے بھی جے ہند کے نعرے لگائے گئے۔ کیپٹن عزیز کو اپنے افسران کی جانب سے اس سارے ڈرامے کا اور جعلی نعروں کا علم تھا، لیکن وہ بالکل خاموشی سے بیٹھے رہے۔ اسی دوران ہنگامی طور پر حیدرآباد ایئرپورٹ سے پائلٹس کو کال کر کے تمام جہاز ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا۔ شکار کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا۔ پولیس فورس نے ایئر بیس کی جانب جانے والے تمام راستے بند کر دیے۔ کمانڈوز اور رینجرز مستعد کھڑے تھے۔ افسران کی نگاہیں اسکرین پر تھی۔ اب جہاز نے ٹائم پاس کرنا تھا، اس لیے کہ وہ پہلے ہی حیدرآباد کے حدود میں تھا۔ کیپٹن عزیز کمال ہوشیاری اور ذہانت سے جہاز مزید بلندی پر لے گئے اور وہیں ایک ہی زون میں گھماتے رہے اور ظاہر یہ کرتے رہے کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں، جبکہ F-16 کے فائر جیٹ ان کے ارد گرد تھے۔ فائر جیٹ ان کو مانیٹر کر رہے تھے، جن کا کیپٹن عزیز کو بخوبی علم تھا۔ رات کے اس وقت حیدرآباد ایئرپورٹ پر تمام لائٹس بند کر دی گئیں، ساتھ میں سارے شہر کی بجلی بھی بند کر دی گئی تاکہ دہشت گرد رات کے اندھیرے میں علاقہ نہ پہچان سکیں۔ ایئرپورٹ بیس سے پاک سرزمین کا ہلالی پرچم اتار کر انڈیا کا پرچم لہرا دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سے ہدایت ہندی میں ہی دی جا رہی تھیں اور پھر کیپٹن صاحب جہاز کو لے کر ریڈار سگنل فالو کرتے ہوئے جعلی بھج ایئرپورٹ کو لینڈ کرنے والے تھے۔ سارا ایئرپورٹ خالی تھا۔ وہاں دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم لہراتے دیکھا تو جے ہند کے نعرے بلند کیے، ساتھ میں کیپٹن عزیز کو گالیاں دی۔ تمام کمانڈرز، زرار فورس کے جوان اور آرمی رینجرز گھات لگائے جہاز کے اترنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جہاز کے اترتے ہی پولیس فورس اور رینجرز نے گھوپ اندھیرے میں گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دی کہ وہ ٹیک آف نہ کر سکے۔ پھر وہاں کے عملے کے روپ میں 3 اہلکار بات چیت کے بہانے جہاز میں بغیر ہتھیار کے جائزہ لینے کے لیے داخل ہوئے۔ وہ پولیس فورس کے تربیت یافتہ کمانڈوز تھے، جنہوں نے رضاکارانہ طور پر جہاز کے اندر بغیر ہتھیاروں کے داخل ہونے کے لیے خود کو پیش کیا۔ انہوں نے انڈین فورس کی وردی میں ٹھیٹھ ہندی لہجے میں دہشت گردوں سے بات چیت کرنا شروع کی، گویا یہ انڈیا تھا اور یہ بھج ایئرپورٹ ہے۔ دہشت گرد ایندھن اور خوراک چاہتے تھے، لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی۔ تینوں اہلکاروں کا ہدف تھا کہ وہ جہاز کے اندر کی صورتحال کا جائزہ لیں، خاص طور پر وہ شخص جس نے جسم پر پیکٹ باندھ رکھے تھے۔ وہ ان کے ہتھیاروں کو بھی دیکھنا چاہتے تھے کہ ایکشن کی صورت میں جہاز میں موجود خواتین اور بچوں کو وہ کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ ایک اہلکار نے دہشت گردوں کو قائل کیا کہ آپ پہلے ہی انڈیا میں ہو، اس لیے عورتوں اور بچوں کو یہیں اتار کر آپ دہلی چلے جاؤ۔ رات 11 بجے جہاز سے آخر عورتیں اور بچے اترنا شروع ہوئے۔ ان مسافروں کے جہاز سے اترنے کی دیر تھی کہ جہاز کے چاروں طرف اندھیرے میں خاموشی سے رینگتے ہوئے کمانڈوز ایک ہی ہلے میں تیزی کے ساتھ پہلے اور دوسرے دروازے سے اللہ اکبر کی صدا کے ساتھ دہشت گردوں پر حملہ آور ہوئے۔ اللہ اکبر کے نعرے نے دہشت گردوں کو حیرت زدہ کر دیا کہ یہ انڈیا میں اللہ اکبر کا نعرہ کیسے بلند ہوا۔ بدحواسی میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع ہو گیا۔
रिकॉर्ड के मुताबिक 2 मिनटों के अंदर तीनों दहशतगर्दों को काबू करके बांध दिया गया। वो हैरान और परेशान थे कि ये भुज एयरपोर्ट पर अल्लाह अकबर वाले कहां से आ गए। चीफ कमांडो ने आगे बढ़कर जमीन पर बंधे हुए दहशतगर्दों की तरफ झुकते हुए इनकी हैरतज़दा आंखों में देखकर मुस्कुराते हुए कहा, वेलकम टू पाकिस्तान। कैप्टन अजीज बड़े ही सुकून से बैठे सारी सूरत हाल खामोशी से देख रहे थे। फिर वो आराम से अपना बैग उठाते हुए दहशतगर्दों के करीब से मुस्कुराते हुए जहाज से उतर गए। इस सारे ड्रामे के हीरो कैप्टन अजीज को एजाजी मेडल दिए गए, इसलिए कि उन्होंने इंतहाई तहम्मुल का मुजाहरा किया। दुरुस्त कोड बोला, खुद ही जहाज को बुलंदी पर ले गए और ईंधन ना होने का बहाना भी उन्होंने यूं ही बनाया था। गालियों के जवाब में उन्होंने सब्र से काम लिया। इस मिशन में हिस्सा लेने वाले पुलिस फोर्स, आर्मी अफसरान, कमांडो और पुलिस फोर्स के सरबराहान को भी एजाज से नवाजा गया। 2015 में तीनों दहशतगर्दों को 28 मई को सजाए मौत दे दी गई। कैप्टन अजीज की जहानत, अक्लमंदी और होशमंदी ने पाकिस्तान को किस अजीम नुकसान से बचा लिया। तो दोस्तों, ये थी तारीख के झरोकों से आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।